खुश आमदीद। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें हमारे साथ उलमा इकराम तशरीफ़ फरमा होते हैं। एक ख़ास मौजू होता है, इस पर हम गुफ्तगू करते हैं। इस सेगमेंट का नाम है आलिम टाइम। रहमत रमज़ान ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं बराह रास्त। आलिम टाइम हमारा सेगमेंट है और आज का मौजू है सेहत और सफाई। दो मुअज़्ज़ज़ उलमा इकराम हमारे साथ हैं। दाएं हाथ पे मौजूद है मुफ्ती शाहिद नईमी साहब, आपके हमारे हम सबके मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए। बाएं हाथ पे मौजूद हैं खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू करने वाले मेरे आपके हम सबके प्यारे मुफ्ती गुलाम दस्तगीर साहब, आपको भी अस्सलाम वालेकुम। दोनों अहबाब का शुक्रिया। अच्छा मुफ्ती शाहिद साहब, आपसे शुरू करते हैं। इस्लामी तालीमात सेहत और सफाई के, पहले तो सेहत और सफाई में सफाई को पहले ले लेते हैं। सफाई के हवाले से इस्लामी तालीमात क्या अहकामात हम पर लागू करती हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या बनी आदम खुज़ू ज़ीनतकुम कुल्ली मस्जिद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये बुनियादी अहम नुक्ता है। इस्लामी शियार के हवाले से देख लें आप, इस्लाम के अंदर जो इस्लाम का सफाई के हवाले से जो माहौल है ये बहुत ही निराला है। और इस्लामी नुक्ता नज़र के तहत सफाई अल्लाह को बड़ी पसंद है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया का सफाई निस्फ़ ईमान है। और सफाई के मामलात में अगर हम देखें तो ये बहुत बड़ा एक चैप्टर है जो सफाई के लिहाज से है। अल्लाह ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मुखातिब करते हो, या बनी आदम, ए आदम, खुज़ू ज़ीनतकुम, ले लो सफाई, अपनी जीनत के लिए सफाई को अख्तियार करो। वाह वाह। फिर आगे फरमाया कुल्ली मस्जिद, हर नमाज के वक्त अच्छे कपड़े पहनो, अच्छी खुशबू लगाओ, अपने आप को जीनत बख्शो। वाह। तो अब सफाई का जहाँ तक ताल्लुक़ इंसान को, अल्लाह तबारक व तआला ने तो कुरान पाक में बेशुमार आयतें बय्यिनात इस मौजू पर जो है ना रोशन दलील है कि सफाई निस्फ़ ईमान है। सफाई से इंसान पहचाना जाता है। वाह। सफाई से इंसान की एक पहचान बनती है, एक शख्सियत बनती है। सफाई से इंसान लोगों की निगाहों का मरकज़ बनता है। सही। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सरापाए पाकीज़गी के रहबर और मरकज़ी हैसियत अल्लाह ने आपको अता फरमाई है, इसलिए कि अल्लाह ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म फरमाया, इरशाद फरमाया वसियाबक फताहिर, सूरह मुद्दसिर के अंदर, महबूब अपने कपड़ों को पाक और साफ रखिए। वाह वाह वाह। जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी हस्ती को अल्लाह तबारक व तआला तंबी फरमा रहा है कि अपने कपड़े सुथरे रखिए, पाकीज़ा रखिए, तो ये खिताब दर हकीकत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नहीं बल्कि हमें था। क्योंकि अल्लाह ने अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम का जो एक जमात बनाई है तो यही पाकीज़गी की एक बेहतरीन मिसाल है। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 63 साल ज़िंदगी के अंदर सफाई का ही दर्स दिया है कि अपने आप को अच्छा रखो, अपने माहौल को अच्छा रखो, अपने घर को साफ रखो, अपने जिस्म को साफ रखो, अपने लिबास को साफ रखो, जिस जगह तुम नमाज पढ़ रहे हो उस जगह को साफ सुथरा रखो। वाह वाह। सफाई इंसान के माहौल के अंदर चार चांद पैदा करती है और बहुत सी बीमारियों से इंसान महफूज हो जाता है। यानी समझ लीजिए इंसान अगर अपने जिस्म की सफाई ना करे, नाखून बढ़ रहे हों, बाल बढ़ रहे हों, तो वो इंसान एक अजीब लगता है। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक शख्स आया जिसके बाल बिखरे हुए थे। सरकार ने सहाबा से इरशाद फरमाया क्या इस शख्स को कोई ऐसे शय नहीं मिली जो अपने बालों को संवारे? अच्छा, इतना नोट कर दे सकता। फिर एक शख्स को देखा हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, एक शख्स के कपड़े में बहुत दाग धब्बे थे, मेल कुचेल था उसके कपड़े में। हुजूर ने फिर इरशाद फरमाया क्या इस शख्स को कोई ऐसी शय नहीं मिली कि जिसके जरिए से अपने कपड़ों को धो लेता, अपने कपड़ों का मेल कुचैल दूर कर देता। तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असहाब के दरमियान भी सफाई का इतना बेहतरीन दर्स देते थे। आप फरमाते थे कि सफाई को अपनाओ। क्या बात है। कि सफाई जब इंसान अपनाता है तो बहुत सी मुश्किलात उससे दूर हो जाती है। क्या बात। और दुनिया का ये कानून भी है कि जो सफाई सुथराई का जो पैकर होता है वो सबको अच्छा लगता है, सबसे भला लगता है। क्या बात है। अब घर को देख लें आप
جس کے گھر اگر صفائی سے دور ہو تو وہاں سانس لینا بھی بڑا مشکل ہو جاتا ہے. بلکہ جس کسی کے گھر میں ہم دعوت میں جائیں تو صفائی بتاتی ہے کہ انسان کیسے ہوں گے. کیا بات. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. جواد صاحب آپ تشریف لائے. صحت و صفائی موضوع ہے, ابتداً گفتگو کریں, کتنی اہمیت ہے اس کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. صحت اور صفائی آپس میں لازم و ملزوم ہے. ٹھیک ہے, اگر صفائی ہے تو آپ کی صحت بھی ٹھیک رہے گی. اگر خدا نخواستہ انسان صفائی کا اگر خیال نہ رکھیں تو انسان کی صحت بھی جو ہے وہ بگڑتی چلی جائے گی. اور ظاہر انسان جو عام طور پر اعمال وغیرہ بھی انجام دیتے ہیں, جو بھی عمل آپ انجام دینا چاہتے ہیں وہ آپ کی صحت کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر آپ ٹھیک ہیں, صحیح سالم ہیں الحمدللہ, تو آپ ان اعمال کو بجا لا سکیں گے. اور اس صحت کا جو لازمہ ہے, اس کی جو بنیاد ہے وہ یہی صفائی ہے. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے, ایک روایت کے اندر ہے کہ بنی الاسلام علی النظافہ, اسلام کی بنیاد نظافت کے اوپر ہے. تو لہٰذا صفائی کرنے کا جو ہے وہ باقاعدہ حکم دیا گیا ہے. اسی طرح کو روایت کے مطابق النظافۃ من الایمان, باقاعدہ ایمان کا حصہ اس کو قرار دیا گیا. بعض لوگ اس کا ترجمہ النظافۃ نصف الایمان, نصف ایمان کا ترجمہ بھی وہ کر لیتے ہیں. یعنی نظافت کا تعلق, صفائی کا تعلق آپ کے دین کے ساتھ ہے, آپ کے اسلام اور آپ کے ایمان کے ساتھ باقاعدہ جڑا ہوا ہے, چونکہ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ایک دوسرے سے مربوط ہیں. دیکھیں, عام طور پر جب ہم صفائی کی بات کرتے ہیں تو صفائی کئی اعتبار سے جو ہے اس کا خیال ہم رکھ سکتے ہیں. ایک تو اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھنا, ٹھیک ہے, یہ بھی ہمارے فرائض میں شامل ہے. جیسے یہ ہے نا روایت کے اندر کہ اگر آپ راستے سے ایک تکلیف دہ چیز کو اگر ہٹائیں گے تو یہ بھی ایمان کا حصہ ہے. مطلب یعنی راستے کے اندر کوئی چیز پڑی ہوئی ہے تو آپ اس کو ہٹا لیں, یعنی اس صاف ستھرا رکھنے کے ماحول کی آلودگی, ماحول کو آلودگی سے پاک کرنے کی اس میں مفہوم میں آ جاتا ہے. تو ماحول کا پاک کرنا. اسی طرح بعض روایت کے اندر ہے کہ آپ کے گھر کے اندر اگر یہ جو مکڑی کے جالے وغیرہ اگر بنے ہوئے ہوں تو ان کو دور رکھیں, ان کو پاک رکھیں, کیونکہ یہ کیا ہے, فقر کی علامت ہے, فقر کی نشانی کی وجہ سے فقر آ جاتا ہے. تو ان کا تعلق آپ کے ماحول سے ہے. ٹھیک. ایک اور چیز جو صفائی سے تعلق رکھتی ہے وہ انسان کا اپنا وجود ہے, اپنا بدن ہے. ٹھیک ہے, اس کو بھی صاف ستھرا رکھنے کا حکم دیا گیا ہے کہ آپ ایک تو اپنے بدن کو, جیسے ناخن وغیرہ کا خاص طور پر روایات کے اندر تذکرہ ہے, اسی طرح مسواک کا تذکرہ ملتا ہے دانتوں کو صاف ستھرا رکھنے کا. بلکہ دانتوں کے حوالے سے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں تک فرمان ہمیں ملتا ہے کہ اگر میری امت کے اوپر زیادہ مشقت کا باعث اگر نہ ہوتا تو اس کو فرض قرار دے دیتا. ٹھیک ہے, اس حد تک جو ہے یہ, یعنی اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے ہیں کہ یہ کام امت ضرور انجام دے دے. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے بدن سے مربوط. اسی طرح بدن کو ڈھانپنے کے لیے جو ہم لباس استعمال کر لیتے ہیں اس سے مربوط بھی روایات کے اندر ہے کہ آپ جو وثیابہ کا فتح ہے, جیسے مفتی صاحب نے بھی آیت کریمہ آپ کے, اور جو کپڑے آپ پہن لیں وہ کیا ہے, وہ صاف ستھرے کپڑے آپ پہن لیں. تو ان کی صحت, ان کے صفائی کا جو ہے وہ خاص طور پر حکم دیا گیا ہے. جب آپ صاف ستھرے رہیں گے تو پھر آپ جو ہے وہ صحت مند رہیں گے. جب صحت مند رہیں گے آپ اپنے کاموں کو بھی انجام دے سکیں گے, آپ اللہ رب العزت کی عبودیت اور بندگی بھی آپ کر سکیں گے, معاشرے کو آپ آگے بھی لے جا سکیں گے. اچھا, میں صحت و صفائی پہ ہم گفتگو کریں, تھوڑا اس کو کھول دیتے ہیں, اوپن کر دیتے ہیں. تو مفتی صاحب آپ ذرا اس پر بتائیں. میں اس سال بھی 2-3 مرتبہ کہہ چکا ہوں, یہ جو ہمارے ہاں گٹکا کھانے کی عادت ہے, پان کھانے کی عادت ہے, نسوار کھانے کی عادت ہے, یا ہر چیز کھا رہے ہیں تو دانت صاف نہ کرنے کی عادت ہے, یہ کتنی آپ کی شخصیت کو متاثر کرتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اہدنا الصراط المستقیم. صدق اللہ العظیم. ان الدین عند اللہ الاسلام. واہ. اللہ فرماتا ہے اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین اگر کوئی ہے تو وہ اسلام ہے. تو ہمارے دین کا جو نام ہے وہ اسلام ہے. علماء فرماتے ہیں اگر دین کا نام اسلام نہ ہوتا, کوئی اور نام ہوتا تو کیا ہوتا, ہمارا دین نظافت ہوتا, پھر اچھا صفائی والا دین, واہ واہ واہ, صاف ستھرا دین. یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ دین اسلام نے جہاں ہمیں معاشرے, جس طرح کے دونوں معزز علماء نے گفتگو فرمائی کہ ہمارے معاشرہ, ہماری ثقافت, ہمارا کلچر, ہماری سوسائٹی, ہمارے گھر بار, ہمارے روڈ, ہماری گلیاں, ہمارے کوچے, حتیٰ کہ آقا دو جہاں علیہ السلام نے انتہائی ناراضگی کا حکم دیا اور انتہائی ناراضگی کا اظہار فرمایا گھر کے باہر گندگی نہیں پھینکو. اب جو گٹکا کھا رہا ہے وہ تو اپنے وجود کے اندر گندگی ڈال رہا, اور پھر وہ باہر روڈ پہ بعض اوقات, ایک مرتبہ میں, بہت پرانی بات ہے, تو میں ان دنوں نئے جمعہ پڑھانا اسٹارٹ کیا تھا میں نے, تو میں وہ جمعہ پڑھانے جا رہا تھا اور وہ ایک لڑکا نکلا اور اس نے کھڑکی کھولی گھر کی اور پانی پی ماری اور سیدھا میرے کپڑوں پر. کیا السلام علیکم. اب اندازہ لگائیں حضرت کہ وہ کیا حل ہوا ہوگا. اچھا, آپ جانتے ہیں جب آپ پروگرام میں جاتے ہیں یا جمعہ پڑھانے جاتے ہیں
टाइम बहुत शॉर्ट होता है, हाँ। ठीक है ना। तो अब इसी तरह रास्ते में थूकना, तो सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने हमें तरगीब इरशाद फरमाया अपने, यानी हुजूर अलैहिस्सलाम, आप सोचे किसी इंसान का पसीना खुशबूदार हो सकता है? हुजूर का पसीना खुशबूदार था। अल्लाह है साहबा फरमाते हैं हुजूर अलैहिस्सलाम जब पसीने मुबारक टपका करता तो साहबा उसको लेकर जिस्मों पर मलते थे, और जिसके जिस्म पर वो लगा लिया जाता वो जिस्म तमाम जिस्मों से मुमताज हो जाया करता था। लेकिन उसके बावजूद आका दो जहां अलैहिस्सलाम की सफाई, नजाफत, क्योंकि आप एक मुकम्मल ज़ात अक़दस हैं, आप एक मुकम्मल उसवे हसना हमें हैं, भी तो दिखाना और है। हमें असल में हमें सिखाना था तरगीब देनी। कि तरगीब ये थी कि आपने, यानी अभी अल्लामा साहब ने हदीस पढ़ी कि सरकार अलैहिस्सलाम ने शाह फरमाया कि मिसवाक को मैं लाजिम करार देता अगर मुझे ये खौफ ना होता कि मेरी उम्मत मशक्क़त में पड़ जाएगी, मेरी उम्मत तकलीफ के अंदर आ जाएगी। यानी आका दो जहां बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, जिब्रील में हुजूर ने फरमाया जिब्रील ने आकर मुझे अल्लाह की तरफ से इतना मुंह की सफाई का हुक्म दिया अल्लाह कि मुझे खतरा हो, यानी बार बार जिब्रील आते कि रसूलुल्लाह, अल्लाह का हुक्म है अब मिसवाक कीजिए। हुजूर फरमाते इतने मिसवाक कि मुझे खदशा होने लगा कि मेरे मसूड़े खत्म हो जाएंगे। अच्छा आप अंदाजा लगाइए जिस नबी मुकर्रम जिनकी हर बात वाही खुदा, चश्मा इल्म हिकमत पे लाखों सलाम, तो इतनी जात, वो ज़ात अक़दस, उस ज़ात अक़दस को अल्लाह की तरफ से मुंह का सफाई का हुक्म दिया जा रहा है। तो और इसके अलावा अगर आप तिब्बी नुक्ता निगाह से देखें तो जो गुटखा खाने वाले हैं उनको आजकल एक बड़ा मसला आ रहा है कि मुंह बंद हो जाता है। तो लिहाजा सबसे पहले इस्लाम को अपनाएं, ये सब फालतू चीज़ें छोड़ें और सफाई का खास ख्याल रखें। आज बदकिस्मती है, आखिरी बात की बात खत्म करना चाहूँगा कि आज बदकिस्मती है कि जिस दीन ने हमें सर तापा कदम सफाई का हुक्म दिया था, आज हम गैरों की मिसालें देते नजर आते कि उनकी गलियां साफ हैं, उनके रोड साफ हैं, वो खुद साफ सुथरे रहते हैं, अगरचे उनका किरदार साफ नहीं है। लेकिन आप अंदाजा लगाइए आज बदकिस्मती की गंदगी में जब भी मिसाल दी जाती है तो मुसलमानों को दी जाती है। अफसोस। तो हम सफाई पे जरा और भी गुफ्तगू करेंगे जो हमारे माशरे में इस वक्त गंदगी का आलम है, एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद।